दुनिया के अंदर इस वक्त जो कुछ मुसलमानों के साथ हो रहा है, למערכה משותפת. Namely, they are उन सब से आप भी वाकिफ हैं। इस वक्त तकरीबन 2 अरब मुस्लिम्स हैं पूरी दुनिया के अंदर, ऑल वर्ल्ड के अंदर, लेकिन हर तरफ से मार धक्के जलीलो ख्वार इस तरीके से हो रहे हैं जैसे किसी जानवर के गले में पट्टा डाला हो। आज इस वक्त तकरीबन यहूदियों की तादाद तकरीबन सिर्फ 3 अरब के करीब है, लेकिन अगर मुस्लिम्स एक साथ इकट्ठे हो जाएं तो क्या ये प्लानिंग, ये तब्दीलियां, ये अटैक बदल नहीं सकते? इस वक्त जो कुछ ईरान के अंदर हो रहा है उन सब से आप भी वाकिफ हैं। एक तरफ इसराइल है, दूसरी तरफ अमेरिका है, तो तीसरी तरफ जिसको अटैक किया जा रहा है वो ईरान है। अगर ईरान की बात की जाए तो ईरान के अंदर इस वक्त तकरीबन 1300 से ज़ायद शहीद हो चुके हैं। अगर बात की जाए तो इनके साथ मुस्लिम्स क्यों नहीं खड़े हो रहे? हालांकि होना तो ये चाहिए था, मुसलमानों को इनके साथ इकट्ठा हो जाना चाहिए था। इस बात को समझने के लिए हम 1400 साल पहले हदीस नबवी देखेंगे जिसके अंदर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक वक्त ऐसा आएगा जब दुनिया के अंदर मुसलमानों को ज़लीलो ख्वार इस तरीके से किया जाएगा, उनके ख़िलाफ़ ऐसे प्लानिंग की जाएगी जैसे हम किसी दावत पे अपने अजीज़ वकार को उठा करते हैं दावत के लिए, खाने के लिए। लेकिन बात यहाँ पे ख़त्म नहीं हुई। तो एक सहाबी ने आपसे सवाल किया, क्या उस वक्त मुसलमान इस दुनिया के अंदर नहीं होंगे? तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस वक्त मुसलमान इस दुनिया के अंदर बहुत ज़्यादा होंगे, लेकिन उनकी मिसाल ऐसी होगी जैसे एक नदी का पानी खड़ा हो, उसके अंदर जैसे गंद या बुलबुले पड़ जाते हैं। मतलब बात कहने का ये था कि उस वक्त मुसलमान तो होंगे लेकिन उनके अंदर ईमान की जो रोशनी है वो ख़त्म हो जाएगी। इस वक्त मुसलमानों के ऊपर जो जुल्म हो रहे हैं उन सब के हम सब जिम्मेदार हैं, एक नहीं जिम्मेदार। ईरान पे इस वक्त इसराइल बेधड़क होके, बेदरेग होके उस पर अटैक कर रहा है, जिसके अंदर आयतुल्लाह खमीनी साहब की शहादत हो गई, लेकिन किसी मुसलमान ने उस पर आवाज़ नहीं उठाई। हालांकि होना तो ये चाहिए था, जैसे भी वो जिस तरह के भी फ़िरके के लोग थे, मज़हब के लोग थे, लेकिन हमें है तो वो मुसलमान ही थे, हजूर के उम्मती थे। हमें चाहिए थे कि हम उनके ख़िलाफ़ नहीं बल्कि उनके रहम दिली के लिए, उनकी तकलीफ़ के लिए हम आवाज़ उठाते, इस जंग का हम साथ देते, इस जंग को रोकने के लिए। लेकिन हुआ क्या है, एक तरफ इसराइल ईरान पे हमले कर रहा है, दूसरी तरफ अमेरिका ईरान पे हमले कर रहा है, तीसरी तरफ रूस जो है वो सपोर्ट कर रहा है अमेरिका की, इसराइल की, लेकिन ईरान इस वक्त सिर्फ खाली है। अगर सऊदीया की बात की जाए, कतर की बात की जाए, मतलब दूसरे अदर कंट्रीज़ की बात की जाए, तो वो मुसलमानों के साथ बिल्कुल इत्तेहाद करने के लिए तैयार नहीं है। किन मुसलमानों के साथ? ईरान के साथ। हालांकि उन पे जो जुल्म हो रहे हैं, जो उन पे सरेआम कत्ल किया जा रहा है, वो एक नौजवान का नहीं है बल्कि उन बच्चों का है जो स्कूल पे अटैक किए जा रहे हैं। लेकिन इस वक्त सऊदीया ने भी उनकी खिलाफ वर्जी करना शुरू कर दी। लेकिन क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि जो हदीस नबी है वो सच्ची। अगर बात की जाए तो इस वक्त दुनिया के अंदर आगे क्या होगा? क्या अमेरिका या ईरान की जो जंग है वो इसी तरीके से रहेगी, या आगे बढ़ेगी, या ख़त्म होगी, या टारगेट कौन होगा? अब इस वक्त अगर बात टारगेट की जाए तो इस वक्त ईरान के बाद जो दूसरे नंबर पे भारी है वो इस वक्त सिर्फ और सिर्फ या तो तुर्क की है या पाकिस्तान की है। लेकिन जो मेरा ख्याल, उसके अंदर जो कुछ मैं देख रहा हूँ कि पाकिस्तान उस वक्त भी कुछ भी नहीं करेगा, मुस्लिम्स कंट्री कुछ भी नहीं करेंगे। हालांकि जो अमेरिका के, इसराइल के दूसरे कंट्री के अंदर जो उनके एयरलाइन अड्डे हैं, जो जहाज़ों के अड्डे हैं, हालांकि ईरान ने तो अटैक किया था उनको ख़त्म करने के लिए, ताकि उसकी एक बहुत बड़ी प्लानिंग है कि जब हम इसराइल के या अमेरिका के जो अड्डे हैं उनको ख़त्म करेंगे तो इसका हमको जो सबसे बड़ा फ़ायदा होगा वो ये होगा कि इसराइल उन अड्डों से हम पे हमला नहीं करेगा, अटैक नहीं करेगा।
یہ سب سے بڑی وجہ ہے۔ لیکن مسلم ممالک نے اس کی خلاف ورزی سمجھتے ہوئے اس ایران کے خلاف اپنی سازشیں بتانا سٹارٹ کر دی، اس ایران کے خلاف اپنی انگلیاں اٹھانا سٹارٹ کر دی۔ لیکن جو اس وقت ان کنٹریز کے ساتھ اٹیچ ہیں، ان ممالک کے ساتھ اٹیچ ہیں، وہ یاد رکھ لیں کہ باری ان کی بھی آنی ہے۔ ایران جو ہے وہ بھگت رہا ہے، نہیں، ایران کے بعد ہر مسلمان کنٹری کو تیار رہنا چاہیے، الرٹ رہنا چاہیے، جو اس وقت ان کے ساتھ غیر مذہبوں کے ساتھ، یہودیوں کے ساتھ جو اس وقت اٹیچمنٹ کر رہے ہیں۔ لیکن خیال کیجئے گا، ایران اس وقت اپنا سب کچھ بھگت رہا ہے یا بھگت چکا ہے۔ اس وقت جو دوسرے نمبر پہ ٹارگٹ ہوگا یا تو وہ پاکستان ہوگا یا تو وہ ترکی ہوگا۔ اگر بات کی جائے امریکہ کی یا اسرائیل، امریکہ ایک ایسی ڈیجیٹل سازش ہے، ایک ایسی پڑھی لکھی سازش ہے جو یہ سمجھ لیں کہ ایک لومڑی کی طرح تمام مسلمز کو آپس میں لڑا رہا ہے، آپس میں ان کو دشمن ایک دوسرے کا بنا رہا ہے۔ لیکن وہ ان کو دشمن کیوں بنا رہا ہے کہ میں آپ کو وجہ بتاتا ہوں۔ اس وقت سب سے پہلی سازش ایران کے خلاف کی جا رہی ہے، وہ اس بات پہ کی جا رہی ہے کہ وہ ایک ایٹمی طاقت بننے جا رہا ہے، حالانکہ وہ اس چیز کے بالکل خلاف ہے۔ خامنائی کی موت کے بعد، اس کی شہادت کے بعد جو ایران پہ اٹیک دھڑا دھڑ ہوئے جا رہے ہیں، اس کی سب سے بڑی وجہ آپ جانتے ہیں کیا ہے؟ کہ اس کا جو بیٹا ہے مجتبیٰ علی خامنائی صاحب، کہ وہ امریکہ چاہتا ہے کہ وہ ہمارے ہاتھ پہ بیعت کرے، اسرائیل کے ہاتھ پہ بیعت کرے، ان کا غلام بن جائے۔ لیکن انہوں نے اپنا سینہ تان کے پھر بھی ان کے آنکھ کے اندر آنکھ ڈال کے ان کے ساتھ ایک بات چیت نہیں کی، اس کے ساتھ مل کر کوئی سازش نہیں کی، بلکہ انہوں نے کہا کہ ہم اس کا آخری سانس تک ایران کا بچہ اسرائیل کے خلاف لڑے گا۔ اس وقت جو ایران کی اگر صورتحال کی دیکھی جائے تو اس وقت تقریباً 30 سے زیادہ، تقریباً جو نیوز کے مطابق 30 کے برابر یا 30 سے زیادہ آئل ٹینک تباہ ہو چکے ہیں۔ ٹینکس کی صورتحال تھی جو تباہ ہوئے ہیں، ان کی یہ نہیں کہ وہ صرف ٹینک کی جو ڈبیاں ہیں، جو ٹینک کے ایک ڈھکن ہیں، جو ٹینک ہی تباہ ہے، نہیں، بلکہ آنے والا فیوچر بھی تباہ ہو چکا ہے۔ اس وقت انڈیا، اسرائیل، امریکہ، روس، یہ تمام بڑے بڑی کنٹری جو یہودیوں کی ہیں، جو یہ سب ایک پروپیگنڈا اکٹھا ہو چکا ہے جو کہ صرف مسلمانوں کی طاقت کو ختم کرنے کے لیے ڈٹا ہوا ہے۔ لیکن خیال کیجئے گا، اگر ہم اس ظلم کے خلاف جتنا لیٹ قدم اٹھائیں گے تو خیال کیجئے گا اتنی زیادہ مسلمانوں کو قربانیاں زیادہ دینی پڑیں گی۔ ابھی وقت ہے، اب ٹائم ہے کہ ہم ان کے خلاف سازش کریں، اپنے مسلمانوں کے بھائیوں کی جو ہمت کے لیے، ان کی رہنمائی کے لیے، ان کی تکلیف کے لیے، ان کے درد کے لیے ہم آواز اٹھائیں۔ لیکن آج جو کچھ ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ اگر اس وقت کوئی بھی اسرائیل، امریکہ، روس، کوئی بھی یہود و نصارہ کی کنٹری کے خلاف اگر کوئی آواز اٹھائے گا نا، وہ میرے خیال سے زندہ نہیں بچے گا۔